बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक दफ़ा फिर आपके सामने नूरुल हादी, असिस्टेंट प्रोफेसर गवर्नमेंट कॉलेज ऑफ मैनेजमेंट साइंसेस पेशावर, माल्थस थ्योरी जो है आपके लिए लाया हूँ। व्हाट इज़ माल्थस या माल्थीसियन थ्योरी ऑफ पॉपुलेशन, आज इसको सीखेंगे। माल्थस जो है कंप्लीट नाम इसका थॉमस रॉबर्ट माल्थस है और इसने एक ऐसे लिखा प्रिंसिपल ऑफ पॉपुलेशन पर 1798 में, और इसने एक रिलेशनशिप डेवलप किया फूड और पॉपुलेशन पर, एक थ्योरी पेश की और इसने एक स्टेटमेंट दिया माल्थीसियन थ्योरी ऑफ पॉपुलेशन ग्रोथ स्टेट दैट द पॉपुलेशन ग्रो एक्सपोनेंशियली while the food supply grow at slower arithmetic rate। माल्थस ने कहा कि पॉपुलेशन जो है वो ज्योमेट्रिक रेशो से बढ़ता है और फूड जो है ये अर्थमेटिक रेशो से बढ़ता है। व्हाट इज़ अर्थमेटिक रेशो एंड व्हाट इज़ ज्योमेट्रिक रेशो? अगर मैं आपको कहूँ कि फूड इस तरह बढ़ता है 1 2 3 4 5 6 7 8 के हिसाब से, तो ये अर्थमेटिक रेशो होगा। और अगर मैं आपको कहूँ कि पॉपुलेशन बढ़ता है 1 से 2 2 से 4 4 से 8 8 से 16 और 16 से 32, सो दिस इज़ व्हाट, दिस इज़ ज्योमेट्रिक। तो आपको स्क्रीन पर नज़र भी आ रहा है ग्राफ के पॉपुलेशन का जो ब्लू लाइन है वो एक कर्व बना के सीधा जाता है और जबकि फूड की लाइन रेड वो सीधी जाती है। तो एक स्टेज आता है कि ये पॉपुलेशन लाइन जो है ये आपके रिसोर्सेज को या फूड को जो है ये क्रॉस करती है, यानी आपका पॉपुलेशन ज़्यादा हो जाता है और फूड कम पड़ जाता है। तो माल्थियस ने 4 की पॉइंट्स अपनी थ्योरी में दिए कि सबसे पहला पॉइंट ये कि पॉपुलेशन जो है ये ज्योमेट्रिक रेशो से बढ़ता है जबकि फूड जो है ये इंक्रीज होता है अर्थमेटिक रेशो से। अच्छा, दूसरा जो इसका पॉइंट था उसने कहा कि नॉर्मली पॉपुलेशन जो है ये डबल होता है आफ्टर 25 ईयर। हर 25 साल बाद माल्थस कहता है कि पॉपुलेशन जो है डबल होता है। जिस तरह पाकिस्तान की आप मिसाल ले लें, पाकिस्तान जब आज़ाद हो रहा था तो पाकिस्तान की आबादी 3 करोड़ थी। जब 25 साल बाद 1971 में 72 में सेंसस हुए, मरदमशुमारी हुई, तो पाकिस्तान की पॉपुलेशन जो थी वो 6 करोड़ यानी डबल हो गई। फिर जब 2001 में सेंसस हुई तो पाकिस्तान की पॉपुलेशन 12 से 13 करोड़ के दरमियान रही, यानी उससे भी फिर डबल। अभी जब रिसेंटली 2024 में हमारी पॉपुलेशन जो है ये 24 करोड़ है, यानी उसके डबल है। तो ये दूसरा पॉइंट कि नॉर्मली पॉपुलेशन इज़ डबल आफ्टर 25 ईयर के पॉपुलेशन डबल होता है, तो ये पॉइंट तो पाकिस्तान पर बिल्कुल फिट आता है। सही। अच्छा, तीसरी बात इसका की पॉइंट जो है उसने कहा कि जितना पॉपुलेशन ये जो इंक्रीज हो रहा है ये हमारे फूड को खा रहा है, यानी ये हमारे फूड को कम कर रहा है। पॉपुलेशन में इजाफा जो है ये मोर रिक्वायर करता है फूड को, तो हमारा फूड का लेवल जो है वो दिन ब दिन कम होता जा रहा है। और उसने अपने एक्सप्लेनेशन में ये कहा 4 नंबर पॉइंट कि आफ्टर 50 ईयर देयर इज़ व्हाट स्टारवेशन। 25 साल गैप में फिर क्या होता है कि इंसान पर कहत आता है। तो ये माल्थस पॉपुलेशन थ्योरी के की पॉइंट्स थे जो मैंने आपके सामने रख लिए। 4 पॉइंट। नंबर 1 के पॉपुलेशन जो है वो ज्योमेट्रिक रेट से बढ़ता है और फूड जो है ये अर्थमेटिक रेट से बढ़ता है। नंबर 2 के पॉपुलेशन डबल होता है आफ्टर 25 ईयर। नंबर 3 कहा कि ये जो इंक्रीज पॉपुलेशन हो रहा है ये क्या करता है, ये फूड को डिक्रीज करता है। और नंबर 4 के आफ्टर 50 ईयर देयर इज व्हाट, देयर इज स्टारवेशन। अच्छा, माल्थस साहब ने फिर क्या किया कि माल्थस साहब ने कुछ रेमेडीज दी कि इस पॉपुलेशन को हम 2 तरीक़ों से क्या कर सकते हैं, कंट्रोल कर सकते हैं। एक पॉजिटिव और नेचुरल चेक है और दूसरा है प्रिवेंटिव चेक। तो पॉजिटिव चेक में या नेचुरल चेक में क्या है, माल्थस बिलीव दैट द इम्बैलेंस बिटवीन पॉपुलेशन ग्रोथ एंड फूड सप्लाई वुड बी करेक्टेड बाय नेचुरल फोर्सेस। अभी नेचुरल फोर्सेस क्या है, उसने कहा कि जब अब आबादी बढ़ती है, पॉपुलेशन बढ़ता है, तो नेचुरल यानी कुदरती तौर पर भी ये पॉपुलेशन बैलेंस होता है। अर्थक्वेक आते हैं, बड़े बड़े ज़लज़ले आप लोगों ने देखे कि जिसमें तबाही होती है, काफ़ी लोग मर जाते हैं। डिजीज़ होती है, बीमारियां आती हैं, जिस तरह आप लोगों ने रिसेंटली कोरोना देखा,
صحیح ہے. اسی طرح پاپ چکس، یہ اسی طرح ملیریا اور یہ ڈینگی وغیرہ یہ بیماریاں جو ہیں آتی ہیں، یہ بھی آپ کے پاپولیشن کو کنٹرول کرتی ہیں. فلڈ آتا ہے، سیلاب وغیرہ آتی ہیں، اسٹارویشن قحط آتے ہیں. صحیح ہے. پاکستان میں بھی دیکھ اس 75 سالہ میں آپ ہم نے تو 2 دفعہ اس قحط کو دیکھا، لیکن وہ انفراسٹرکچر ہونے کی وجہ سے ہم نے اس کو محسوس نہیں کیا. لیکن آپ لوگ یہ بات اپنے ساتھ نوٹ کر لیں کہ ہمارا گندم کا قحط آیا تھا، پھر ہم نے جو بالکل خراب کوالٹی کے گندم وہ باہر سے منگوائے تھے اور ہمیں کھلائے گئے تھے. اسی طرح جنگ جو ہے، وار، جنگیں ہوتی ہیں، یہ بڑے بڑے جنگوں میں ملین لوگ جو ہیں مر گئے. ورلڈ وار 1، ورلڈ وار 2، اور اسی طرح یہ مختلف، آپ افغانستان کی جنگ دیکھ لیں، عراق کی جنگ دیکھ لیں. تو مالتس نے کہا کہ یہ جنگیں جو ہوتی ہیں یہ بھی آپ کے پاپولیشن کو بیلنس رکھتا ہے، کریکٹ کرتا ہے. یہ پازیٹیو یا نیچرل چیک تھا. مالتس نے پریونٹیو چیک یا آرٹیفیشل چیک جو انسان کے کنٹرول میں ہے. مالتس سجیسٹڈ دی یوز آف پریونٹیو میجر ٹو کنٹرول پاپولیشن گروتھ، جس میں آتا ہے کہ اگر انسان جو ہے وہ دیر سے شادی کرے، لیٹ میرجز جو ہیں، یہ پاپولیشن پر کنٹرول کر سکتا ہے. اور اسی طرح جو فیملی پلاننگ ہے، فیو کڈس، جس طرح آپ لوگ اکثر اشتہارات میں دیکھتے ہو کہ بچے 2 ہی اچھے، تو یہ مختلف قسم کے یہ منصوبہ بندی کے جو محکمے ہیں، ڈپارٹمنٹ میں پھرتے ہیں آپ لوگوں کے پیچھے کہ آبادی میں اضافہ نہ کرے. گورنمنٹ کی طرف سے ہدایات بھی ملتے ہیں. تو یہ جو پریونٹیو چیک ہیں یہ انسان کے کنٹرول میں ہوتے ہیں، یا اس کو جو سوسائٹی ہیں یا اس کا جو اسٹیٹ ہوتا ہے یہ اس پر چیک لگانے کے لیے لا بھی اس کے لیے بناتے ہیں تاکہ پاپولیشن میں اضافہ نہ ہو. اچھا، اس دور کے لوگوں نے مالتس کے اس تھیوری پر کرٹیسزم کیا کہ مالتس کی تھیوری جو ہے یہ پرفیکٹ نہیں ہے، کیونکہ انڈسٹری ریولوشن آ گیا ہے. صنعتی انقلاب نے کیا کیا، انسان کی زندگی بدل ڈالی. آپ لوگ دیکھتے ہو کہ انڈسٹری ریولوشن سے مختلف قسم کے پروڈکٹ آ گئے ہیں، مشینری آ گئی ہے، مختلف قسم کے آلات آ گئے ہیں. آپ لوگ دیکھتے ہو نا، یہ کمپیوٹر اور یہ آئی فون اور یہ جہاز اور یہ گاڑیاں اور یہ بسیں، یہ کس چیز کا نتیجہ ہے؟ یہ انڈسٹری ریولوشن کا ہی نتیجہ ہے. تو اس سے کیا ہے کہ اس سے ہمارے فوڈ کی پروڈکٹیوٹی بڑھتی ہیں، یہ اس کو فیسیلیٹیٹ کرتا ہے انڈسٹری ریولوشن کے. اچھا، سیکنڈ ہے کہ لیبر فورس انکریز، کیونکہ لیبر تو خود ایک ان پٹ ہے پروڈکشن کے لیے. آپ لوگوں نے پروڈکشن فنکشن میں پڑھا کہ پروڈکشن کے لیے لیبر کا ہونا ضروری ہے. تو جب پاپولیشن زیادہ ہوگی تو ہمیں زیادہ لیبر ملے گا، اور جب زیادہ لیبر ملے گا تو ہم زیادہ پروڈکشن کریں گے. اچھا، تیسرا جو کرٹیسزم اس پر آیا کہ مالتس، وہ ہے کہ مشین اینڈ ٹیکنیکل انوینشن ہو رہی ہے، مشین ایجاد ہو رہی ہے. پہلے اگر کھیتوں میں 15 دن میں 10 مزدور کام کرتے تھے، تو وہی کام ٹریکٹروں کے ذریعے اور ایڈوانس مشینری کے ذریعے تقریباً 2 یا 3 گھنٹوں میں ہو جاتا ہے اور آسانی سے ہو جاتا ہے. نمبر 4 یہ کہ انڈسٹریل پروڈکٹ کین سبسٹیچیوٹ فوڈ، یعنی وہ کنٹری جو انڈسٹریل پروڈکٹ بناتے ہیں، فار ایگزامپل موبائل بناتے ہیں، لیپ ٹاپ بناتے ہیں، اس طرح کے اور مشینری بناتے ہیں، تو وہ اس کو بیچ کر فوڈ حاصل کر سکتے ہیں. یعنی ان ممالک سے جہاں پر ایگریکلچر لینڈ زیادہ ہو اور ایگریکلچر پروڈکٹ زیادہ اگتا ہو، جہاں پر خوراک زیادہ تیار ہوتی ہو، تو انڈسٹریل پروڈکٹ جو ہے اس کا سبسٹیچیوٹ بن گیا. بلکہ انڈسٹریل نے اس کی پیکنگ کر لی ہے اور فوڈ کو ایک نیا شیپ دے دیا ہے. پیزے آ گئے ہیں، برگر آ گئے ہیں. تو یہ خیر یہ تو اس وقت نہیں تھا، کہ نبی بھی جو ہے یہ کرٹیسزم مالتس کی تھیوری پر ہم یہ کرٹیسائز کر سکتے ہیں. 5واں جو بڑا پوائنٹ اس پر آئے کہ پیسمسٹک، یعنی نیرو مائنڈ جو ہے، اس نے ایک ناامیدی کی سوچ کی ہے مالتس نے. کہ مالتس نے یہ کہا ہے کہ پاپولیشن جو ہے، یہ پاپولیشن سے اسپیشلی وہ نا امید ہوئے تھے. تو نا امیدی جو ہے وہ گناہ بھی ہیں. تو اس دور کے اسکالر نے کہا کہ دیر شوڈ بی آپٹیمسٹک سوچ ہونی چاہیے پاپولیشن کو ہم کس طرح اچھے طریقے سے یوٹیلائز کر لیں، اور پاپولیشن کو استعمال کر کے ہم فوڈ کو میں اضافہ کریں. صحیح. اور نمبر 6 یوٹیلائزیشن آف لینڈ، کہ لینڈ بہت اچھے طریقے سے ابھی یوٹیلائز ہو رہی ہے. کہ پہلے لینڈ سے ہم
5 मन एक एकड़ 2 एकड़ से 5 मन गंदम प्रोड्यूस कर सकते थे, तो अभी हम उससे 1 सीज़न 2 सीज़न जो है प्रोडक्ट जो है प्रोड्यूस करते हैं। इसी तरह इंफ्रास्ट्रक्चर यानी हमारे जो सड़कें हैं, रेलवे का निज़ाम है, इसने क्या किया, हमारे फूड के सप्लाई को, चेन मैनेजमेंट को इम्प्रूव किया। तो ये कुछ बातें इस पर क्रिटिसिज्म आ गया। तो ये माल्थस की थ्योरी थी जो मैंने आपके सामने पेश की कि माल्थस ने अपनी थ्योरी में ये कहा कि पॉपुलेशन जो है वो ज्योमेट्रिक ग्रोथ से बढ़ता है, जबकि फूड अर्थमेटिक ग्रोथ से बढ़ता है। फिर उसके रेमेडीज़ बताए, इसके मेरिट्स और डीमेरिट्स भी हैं। इंशाल्लाह वो फिर नेक्स्ट टाइम डिस्कस करेंगे, इस पर मज़ीद बात करेंगे, पॉपुलेशन पर स्पेशली हम मज़ीद बात करेंगे। इसमें आप लोगों का अगर कोई क्वेश्चन है या कोई सजेशन देना चाहते हैं तो आप लोग कमेंट्स में पूछ सकते हैं। लेकिन आप लोग जो हैं इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब साथ करते जाए और अपने जो रेलेवेंट स्टूडेंट हैं उसके साथ ये शेयर भी कर लें। शुक्रिया, अल्लाह हाफ़िज़।